जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हम पढ़ रहे थे तजवीद के बारे में। सबसे पहले हमने देखा तजवीद क्या है, ठीक है। लुग़वी और इस्तिलाही माना उसका हमने समझा। लुग़वी मानी उम्दा करना, अच्छा करना। इस्तिलाही मानी कुरानी हरूफ को उनके दुरुस्त मखारिज और सिफात के साथ अदा करना। फिर हमने देखा तजवीद का हुक्म क्या है। क्या कुरान मजीद को तजवीद के साथ सीखना और पढ़ना तमाम मुसलमानों के लिए फ़र्ज़ आइन है, और उसके कवायद का तफसीली इल्म हासिल करना फ़र्ज़ किफ़ाया है। फिर तजवीद के इरकान हमने देखे। इल्म तजवीद के चार अरकान हैं। मखारिज हरूफ की पहचान होनी चाहिए, सिफात हरूफ की पहचान होनी चाहिए, तजवीद के तमाम कवायद का इल्म होना चाहिए, और चौथी चीज आपको मश्क करनी होगी, प्रैक्टिस। आपकी जुबान जो है वो प्रैक्टिस की आदी होनी चाहिए, यानी कि उसको दुरुस्त मखारिज की आपने प्रैक्टिस करनी होगी। क्योंकि तजवीज जो है वो एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करते आप चीज़ों को नहीं सीख सकते। फिर हमने लहन के बारे में देखा, यानी कि लहन कहते हैं मिस्टेक को, गलती को। कुरान मजीद में दो किस्म की मिस्टेक्स हो सकती हैं, दो किस्म की गलतियां हो सकती हैं। एक है लहन जली और एक है लहन खफी। लहन जली कहते हैं बड़ी और नुमाया वाज़ेह गलती को। उसमें हमने फिर चार चीजें देखी थी कि किस किस तरीके से लहन जली हो सकती है। या तो आप हर्फ बिल्कुल बदल देते हैं, या आप हर्फ के अंदर इजाफा कर देते हैं वर्ड का, या आप वर्ड्स की कमी कर देते हैं, या फिर आप हरकत को ही चेंज कर देते हैं। फिर लहने खफी जो है वो छोटी और पोशीदा गलती होती है। ये आप कब करते हैं? ये आप हरूफ की जो सिफात हैं या जो कवायद हैं उनमें आप कमी कर देते हैं, तो वो गलती लहने खफी में आ जाती है। लहने खफी का हुक्म यह है कि वो मकरूह होती है, और लहने जली जो है वो हराम है, उससे हमें बिल्कुल ही बचना है, और लहने खफी से भी बचने की हत्तल इम्कान कोशिश करनी चाहिए। फिर कुरान में तजवीद का हुक्म, ठीक है, कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में क्या इरशाद फरमाया है कि तिलावत कैसे करनी चाहिए, जैसे कि उसको तिलावत करने का हक है, ठीक है। फिर तिलावत का हक हमने देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला पसंद करते हैं कि कुरान को ऐसे पढ़ा जाए जैसे कि हमने उसको नाजिल किया है, ठीक है। फिर तरतील का हुक्म देखा कि कुरान को ठहर ठहर कर पढ़ना चाहिए। फिर आगे हम देखे थे कि तरतील के, फिर हमने देखा कि तरतील का मतलब क्या है, ठीक है। तरतील किसे कहते हैं? तजवीदुल हरूफ व मारिफतुल वकूफ, यानी कि कुरान पाक के हरूफ को दुरुस्त मखारिज और सिफात के साथ पढ़ना, और आपको वकूफ की पहचान होनी चाहिए। फिर हम तरतील की अहमियत के बारे में देख रहे थे कि तरतील का क्या अहमियत है, क्या इम्पोर्टेंस है, ठीक है। इसमें कहा जा रहा था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि साहिब कुरान को कहा जाएगा, यानी कि जो कुरान का हाफिज होगा, जो कुरान पढ़ने वाला होगा, उसे रोज़े क़यामत क्या कहा जाएगा कि पढ़ो और चढ़ते जाओ। तुम्हारी आखिरी मंजिल वो होगी जहां पर तुम आखिरी आयत तिलावत करोगे, ठीक है। तो देखें, अगर आप तेज तेज पढ़ेंगे तो तेज तेज आप चढ़ते जाएंगे और आपकी मंजिल जल्दी आ जाएगी। लेकिन जब आप कुरान को ठहर ठहर कर आराम आराम से पढ़ेंगे और सीढ़ियां चढ़ते जाएंगे, तो फिर देखें आपकी जो मंजिल है वो आखिरी आयत जो आप तिलावत करेंगे वो आपकी मंजिल होगी। तो ठहर के जब आप पढ़ेंगे तो ज्यादा टाइम लगेगा, और आपकी मंजिल जो है वो बहुत ऊंची हो जाएगी, ठीक है। इसी तरह आगे काला इब्ने अब्बास का कौल है, लअन्न अक़रा सूरह व उरत्तिलुहा अहब्बु इलैया मिन अन अक़रा कुरआन कुल्लह। कहते हैं कि मुझे ज्यादा पसंद है कि मैं कुरान की एक सूरत तिलावत करूं, ठीक है। अ, ये ज्यादा मुझे पसंद है कि मैं कुरान की एक सूरत को तिलावत करूं, ठीक है, तरतील और तजवीद के साथ, बजाय इसके कि मैं पूरा कुरान बगैर तरतील के पढ़ लूं, ठीक है। यानी कि वो ज्यादा पसंद करते हैं, वो ये नहीं कहते कि मैं पूरा कुरान जो है वो पढ़ लूं, बल्कि एक सूरत तरतील और तजवीद के साथ पढ़ना ज्यादा बेहतर है, बजाय इसके कि पूरा कुरान बगैर तरतील और तजवीद के पढ़ लिया जाए। इसी तरह काला अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं, जव्विदुल कुरान वज़य्यनूहु बिअहसनिल अस्वात, कुरान मजीद को तजवीद के साथ पढ़ा करो और उसे अच्छी आवाजों के साथ मुज़य्यन किया करो, ठीक है। इन सब अहदीस और आयात से हमें क्या पता चल रहा है कि तरतील की कितनी अहमियत है,
ٹھیک ہے، ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا جو ہے وہ کتنا اچھا ہے، کتنا افضل ہے، اور اس کا کیا اجر ہے۔ ماہر قرآن کی فضیلت، ٹھیک ہے، یہاں پر قرآن کے ماہر کی فضیلت بیان کی جا رہی ہے۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الذی یقرأ القرآن، ٹھیک ہے، الذی جو یقرأ القرآن قرآن کو پڑھتا ہے، وہو ماہر بہ مع السفرۃ الکرام کرام البررہ، ٹھیک ہے، قرآن کو پڑھتا ہے اور اس کا ماہر ہے، وہ کیا ہوگا روز قیامت بزرگ لوگوں کے ساتھ ہوگا، یعنی کہ نیک لوگوں کے ساتھ ہوگا، اس کی جو صحبت ہے وہ نیک لوگوں کے ساتھ ہوگی۔ والذی یقرأ القرآن ویتتعتع فیہ، یعنی کہ جو قرآن کو پڑھتا ہے اور اس میں اس کو مشکل پیش آتی ہے، وَيَتَتَعْتَهُ فِيهِ، یعنی کہ اس میں اس کو مشکل ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جیسے اٹک اٹک کے پڑھتا ہے، ٹھیک ہے، صحیح اس کو پڑھ نہیں پاتا۔ وَهُوَ عَلَيْهِ شَاقٌ لَهُ أَجْرَانِ، ٹھیک ہے، وہ مشکل سے اس کو پڑھتا ہے تو اس کے لیے اجران ہے، یعنی کہ اس کو ڈبل اجر ملے گا، ایک تو اس کو قرآن پڑھنے کا اجر، اور دوسرا وہ کس مشکل کے ساتھ پڑھ رہا ہے اس کا بھی اجر اس کو ملے گا، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگوں نے قرآن کو سیکھتے ہوئے یہ آپ لوگوں نے نہیں ذہن میں رکھنا کہ ہم چھوڑ دیں، ہم سے نہیں پڑھا جا رہا، ہم اس کو کیسے پڑھیں گے، یہ تو مشکل ہے، ٹھیک ہے، بلکہ آپ لوگوں کو ڈبل اجر ملے گا اگر آپ کو اس میں مشکل پیش آتی ہے، ٹھیک ہے۔ ایک تو اجر آپ کو ملے گا قرآن پڑھنے کا، اور دوسرا جو آپ کو مشکل پیش آئے گی اس کا بھی آپ کو اجر ملے گا، ٹھیک ہے۔ تو قرآن کو سیکھنے کے لیے آپ نے یہ سٹیپ لیا ہے تو اس کو اینڈ تک آپ نے سیکھنا ہے، آپ نے کہنا ہے کہ جو بھی مشکل آئیں رستے میں ہم نے ان کی وجہ سے رکنا نہیں ہے، بلکہ قرآن کو سیکھتے جانا ہے اور سیکھ کے ہی رہنا ہے، چاہے جتنا بھی ہمیں وقت درکار ہو۔ وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ، ٹھیک ہے، قرآن پڑھنے میں جلدی نہ کیا کرو۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ حسنہ، ٹھیک ہے، جو اللہ کی کتاب میں سے حرف پڑھے گا، ٹھیک ہے، اس کے لیے کیا ہے، نیکی ہے، فلہ حسنہ، ٹھیک ہے، اس کے لیے نیکی ہے، والحسنۃ بعشر امثالها، ہر نیکی 10 گنا بڑھا دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ لا اقول، میں یہ نہیں کہتا الف لام میم حرف، کہ الف لام میم حرف ہے، ولیکن لیکن الف حرف ولام حرف ومیم حرف، لیکن الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، اور میم ایک حرف ہے، ٹھیک ہے۔ ترمذی کی یہ روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو قرآن پاک کا ایک حرف بھی پڑھے گا تو اس کے لیے نیکی ہے، تو ایک نیکی جو ہے وہ 10 گنا بڑھا کے دی جائے گی۔ الف لام میم کو اگر دیکھا جائے تو الف لام میم ایک ورڈ آپ نہیں کہیں گے، بلکہ الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، میم ایک حرف ہے، یعنی کہ الف اگر آپ پڑھیں گے اس پر بھی آپ کو 10 نیکیاں، لام پڑھیں گے اس پر بھی 10 نیکیاں، میم پڑھیں گے تو اس پر بھی 10 نیکیاں، ٹھیک ہے۔ تو پھر دیکھیں کہ قرآن پاک کے کتنے حروف ہیں اور کتنے جو ہیں آپ کو کتنی نیکیاں ملیں گی اگر آپ پورا قرآن اچھی طریقے سے پڑھ لیتے ہیں۔ قرآن کو غنات سے پڑھنے کا حکم، لیس منا من لم یتغن بالقرآن، جو قرآن کو غنا کے ساتھ نہ پڑھے وہ ہم میں سے نہیں، ٹھیک ہے، غنا مطلب اچھے انداز میں، اچھی آواز کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ ساری باتیں تو تجوید اور ترتیل کے حوالے سے تھی کہ آپ کو ترتیل اور تجوید کی اہمیت کے بارے میں بتایا گیا، ٹھیک ہے، پہلے شروع میں تھوڑا سا تجوید کا انٹروڈکشن تھا، ٹھیک ہے، پھر قرآن پاک سے اس کی فضیلت اور اہمیت کے بارے میں ہم نے دیکھا، احادیث کی روشنی میں تجوید اور ترتیل کی کیا اہمیت ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ کچھ کلاس کی جو کچھ باتیں میں نے کل بتائی تھی، ٹھیک ہے، آج کچھ چیزیں دیکھ لیجئے کہ فائنل ٹیسٹ کی بنیاد کس چیز پر ہوگی، ٹھیک ہے، اٹینڈنس آپ کی شامل کی جائے گی فائنل ٹیسٹ میں، اس کے مارکس ہوں گے پرسنٹیج نکال کے، فائنل کوئز ہوگا آپ کا، لائیو کلاس ٹیسٹ، ٹھیک ہے، میں نے کل بھی بتایا تھا کہ کلاس کا لائیو ٹیسٹ ہوگا، کیا سے سنا جائے گا کلاس کے اندر، ریکارڈنگ آف لیسن، آپ نے لیسن کی ریکارڈنگ کرنی ہوگی، ٹھیک ہے، پاسنگ پرسنٹیج جو ہے وہ 70% ہوگی، 70% مارکس آپ نے لینے ہیں تو آپ کو پاس کنسیڈر کیا جائے گا، ادروائز آپ کو دوبارہ سے یہ کورس کرنے پر سرٹیفکیٹ دیا جائے گا، سرٹیفکیٹ آپ کو 70% مارکس اگر آپ کے آئیں گے تو آپ کو سرٹیفکیٹ ملے گا، ادروائز آپ کو سرٹیفکیٹ نہیں ملے گا۔ رولز اینڈ ریگولیشنز،
ठीक है। क्लास ड्यूरेशन 1 और 1 घंटे की क्लास होगी। क्लास मंडे टू थर्सडे है। डेली अटेंडेंस आपकी लगाई जाएगी। यू मस्ट ज्वाइन क्लास ऑन टाइम। आपने टाइम पर क्लास ज्वाइन करनी है, अदरवाइज आप लेट कंसिडर किए जाएंगे। 2 छुट्टियां आपको अलाउड होंगी। अगर आपने छुट्टी करनी है तो आपको पहले जो है इन्फॉर्म करना पड़ेगा क्लास से पहले। ठीक है। आपके पास लाजमी हार्ड कॉपी होनी चाहिए कायदे की। ठीक है। कायदे की पीडीएफ आपको सेंड की गई ना, तो उसका प्रिंट निकलवा लीजिए, या वो कायदा खरीद लीजिए। दारुसलाम वालों का है वो कायदा, आप लोग खरीद लीजिए। वो आपके पास होना चाहिए ड्यूरिंग द क्लास। जब हम क्लास ले रहे हैं वो कायदा आपके हाथ में होना चाहिए, और आपके हाथ में एक पेंसिल होनी चाहिए जहां पर आप अपनी मिस्टेक्स नोट करेंगे। उसी कायदे के ऊपर आप अपनी मिस्टेक्स नोट करते जाएंगे, ताकि आपको बाद में मुश्किल ना हो। मेंटेन अ नोटबुक प्रिंट आउट ऑफ कवायद वर्कबुक। ठीक है। आपके पास बुक एक प्रॉपर जो है वो कॉपी होनी चाहिए, जिस पर आप जो है अपनी चीजें लिखेंगे, यानी कि जो भी काम आपको दिया जाएगा या आप अपनी असाइनमेंट्स पर आएंगे, तो आपके पास एक नोटबुक होनी चाहिए जहाँ पर शुरू से लेकर एंड तक आप सारा अपना काम करेंगे। और ये जो कवायद की वर्कबुक आपको सेंड की जाएगी, ये आप इसकी हार्ड कॉपी निकलवा लीजिए, या इसी के ऊपर आप जो है वो जो भी असाइनमेंट दी जाएगी वो आप उसके ऊपर कर सकते हैं। सबमिशन ऑफ असाइनमेंट ऑन टाइम। आपने असाइनमेंट जो है वो टाइम पर सबमिट करनी होगी। ईच वन टीच वन। ठीक है। हर किसी ने आगे किसी दूसरे को पढ़ाना है। ठीक है। मैंने कल भी बात की थी कि हमारा पढ़ने का मकसद ये नहीं होना चाहिए कि बस हमने पढ़ लिया तो बस खत्म। हमने आगे पढ़ना ही इसी मकसद के लिए है कि हमने आगे किसी को पढ़ाना है। ठीक है। क्योंकि इसमें आपका अपना भी बहुत फायदा होगा, क्योंकि जब आप एक शख्स पढ़ता है, ठीक है, उसका तो फायदा उसको होता है, लेकिन जब वो आगे उसको पढ़ाता है तो डबल फायदा होता है कि जो चीजें आपको क्लियर नहीं होती, जब आप पढ़ाते हैं किसी को, तो वो चीजें भी आपको क्लियर हो जाती हैं और आपको ज्यादा अच्छे से समझ आता है। तो इसमें आपका ही फायदा होगा। ठीक है। ये थी आज की हमारी क्लास। इससे पहले तो आप सबसे माजरत के इलेक्ट्रिसिटी की वजह से जो है कल आपकी क्लास नहीं हो सकी थी। ठीक है। बहुत ज्यादा आजकल इश्यू हो रहा है, इंटरनेट नहीं चल रहा, पूरा पूरा दिन लाइट नहीं होती, तो उस वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। तो सब दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला सबके लिए आसानी फरमाए, आपके लिए भी और मेरे लिए भी। ठीक है। तो ताकि हम ये अपनी क्लास कंटिन्यू कर सके। ठीक है। तो आज की ये इंट्रोडक्टरी क्लास थी। अभी हमारे पास 5 मिनट हैं। ठीक है। थोड़ा सा मैं आपको सबक के बारे में बता देती हूँ कि आप लोगों ने जो कल प्रैक्टिस करके आना है। किसी का कोई सवाल हुआ, ठीक है, आज के सबक के रिलेटेड या कोई भी, तो आप लोग ग्रुप में भी मेंशन कर सकते हैं, पर्सनली भी मैसेज कर सकते हैं। ठीक है। अगर किसी को कहीं पर भी कोई मुश्किल आती है तो हम हर वक्त हाजिर हैं आपकी हेल्प के लिए। बस आपने कुरान को छोड़ना नहीं है, बल्कि इसको पढ़ना है। कल से हम स्टार्ट करेंगे ये सबक नंबर 1। ठीक है। मुफरिद हरूफ बितरतीब। इसकी आपको वीडियो आ जाएगी, आपने उस वीडियो को सुनना है कम से कम 15 to 20 टाइम्स आप इसको सुने। हर नमाज का आप रख लें कि 5 नमाजें हैं, हर नमाज के बाद आप 2 दफा सुने, या बेहतर तो है कि आप 5 दफा सुने तो ज्यादा अच्छी बात है। 5 नमाजें हैं तो 5 दफा सुनेंगे तो 50 टाइम्स हो जाएगा। आपकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस होगी। साथ में आपने सुनना भी है और साथ में आपने फिर पढ़ना भी है। ठीक है। जैसे वो पढ़ा गया है, क्योंकि अभी स्टार्टिंग में आपको कवायद के बारे में नहीं पता, रूल्स के बारे में आपको नहीं पता, तो आप अभी जैसा सुनेंगे, ठीक है, आप वैसा पढ़ने की कोशिश करें। फिर जब इंशाल्लाह साथ साथ आपको रूल्स पता चलते जाएंगे, फिर आपको आइडिया हो जाएगा कि आपने इसको क्यों ऐसे पढ़ा है, इसको क्यों ऐसे पढ़ा है। ठीक है। इंशाल्लाह वीडियो आपको आ जाएगी। ठीक है। उसमें मैं बस छोटी सी इस सबक में बात बता दूं, कल इंशाल्लाह हम डिटेल में पढ़ेंगे कि ये हरूफ तहज्जी हैं। ठीक है। कुल 29 हरूफ हैं। इनको कुछ हरूफ ऐसे हैं जिनको हम कम खींचेंगे, कुछ हरूफ ऐसे हैं जिनको हम ज्यादा खींचेंगे। ठीक है। आपके सामने ये कायदा शो हो रहा है सबके सामने। ठीक है। ये देखिए मैं अंडरलाइन कर रही हूँ, बा, ता, सा। ठीक है। ये जो 3 हरूफ मैंने अंडरलाइन किए, देखिए इनके साथ एक ब्लैक कलर के हरूफ है ना, इनके साथ एक रेड कलर का वर्ड लिखा हुआ है। ठीक है। खोल के, जैसे बा अलिफ, ता अलिफ, सा अलिफ। ठीक है। जिस ब्लॉक में बा लिखा हुआ है उसके साथ ही छोटा सा नीचे बा अलिफ लिखा हुआ है। ठीक है। बा, एक बा हो गया, एक अलिफ। इन हरूफ को कहते हैं दो हरफी हरूफ, जिसके अंदर जब उनको आप खोल के लिखते हैं 2 हर्फ पाए जाते हैं। ठीक है। एक बा है प्लस अलिफ है, तो क्या बन जाता है, बा। ठीक है। तो इसके अंदर 2 हरूफ हैं, बा।
آپ اس کو پڑھتے ہیں، لکھا ہوا ایسے ہے نا، یہ ساتھ میں دوسری شکل لکھی ہوئی ہے اس کی، اس کو جب پڑھتے ہیں با، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر با بھی موجود ہے اور الف بھی موجود ہے، دو ورڈز ہیں. ایسے حروف کو کہتے ہیں دو حرفی حرف. ٹھیک ہے، دو حرفی حرف. اس کے علاوہ دوسرے جو حروف ہیں جیسے کہ جیم. ٹھیک ہے، جیم دیکھیں، جیم، جیم کے اندر تین حرف ہیں، جیم، یا اور میم. ٹھیک ہے، جب آپ اس کو کھول کے لکھتے ہیں تو یہ ایسے لکھا جاتا ہے، جیم. تو دیکھیں اس کے اندر تین حرف ہیں، جیم، یا اور میم. ٹھیک ہے، یہ تینوں حرف ملا کے کیا بنتا ہے؟ جیم. ایسے حروف جن کے اندر تین حرف پائے جائیں ان کو کہتے ہیں تین حرفی، اور جن کے اندر دو حرف پائے جائیں ان کو کہتے ہیں دو حرفی حروف. ٹھیک ہے، دو حرفی حروف کو ہم کم کھینچتے ہیں اور تین حرفی حروف کو ہم زیادہ کھینچتے ہیں. ٹھیک ہے، دو حرفی کو آپ نے اتنا کھینچنا ہے کہ آپ کی 2 فنگرز اوپن ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، اور تین حرفی حروف کو آپ نے اتنا کھینچنا ہے کہ آپ کی 6 فنگرز اوپن ہونے جتنا وقت لگنا چاہیے. 6 فنگر اوپن کرنے کا مطلب کہ آپ نے ورڈ کو پڑھنا شروع کیا، اپنی فنگر ساتھ ساتھ اوپن کرنا شروع کریں. جتنی دیر میں آپ 6 فنگرز کو اوپن کریں گے اتنی دیر اس ورڈ کو پڑھنے میں لگنا چاہیے ٹائم. ٹھیک ہے، میں ایک دفعہ سبق پڑھتی ہوں، پھر انشاءاللہ آپ کو ویڈیو مل جائے گی، آپ نے اس سے پریکٹس کرنی ہے. تو کل سے انشاءاللہ ہم باقاعدہ اپنے سبق کا آغاز کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف با تا ثا جیم ہا خا دال زال را زا شین صاد ضاد طا ظا عين غين فا قاف كاف لام ميم نون واو ہا حمزہ یا. ٹھیک ہے، یہ پڑھنے کا طریقہ ہوگا الف اور یا، الف اور حمزہ. ٹھیک ہے، ان کو ہم نہیں کھینچیں گے بالکل بھی، الف حمزہ ان کو سمپل پڑھنا ہے. باقی جو حروف ہیں ان کو ہم نے کھینچنا ہے. الف حمزہ کو ہم کیوں نہیں کھینچیں گے یہ انشاءاللہ آپ کو آگے کلاس میں پتہ چل جائے گا کیوں نہیں کھینچنا. باقی دو حرفی کو دیکھا آپ نے کہ میں نے کم کھینچا ہے اور تین حرفی کو زیادہ کھینچا ہے. ٹھیک ہے، ملا کر پڑھنے کی صورت میں ہم پیئرز کی صورت میں پڑھیں گے. پہلا پیئر الف سے لے کے سا تک ہے، دوسرا پیئر جیم سے خا تک، تیسرا دال سے زا تک، پھر سین شین صاد ضاد طا ظا عین غین، ان کے دو دو پیئر ہیں. پھر فا قاف کاف، یہ تین حروف کا پیئر ہے. لام میم نون، تین حرف کا پیئر ہے. واو ہا، پھر حمزہ اور یا. ٹھیک ہے، انشاءاللہ آپ کو یہ سارا کچھ جو ہے وہ گروپ میں بتا دیا جائے گا کہ کون کون سے پیئرز ہیں، اور ویڈیو بھی آپ کو انشاءاللہ سینڈ کی جائے گی. کسی کا کوئی سوال ہے تو بتائیے، کچھ پوچھنا چاہیں تو. جی کوئی سوال نہیں ہے، ساری باتیں سمجھ میں آ گئی ہیں. سید اروبا مائک اوپن کیجئے گا. جی، آپ نے سید اروبا کے نام سے رجسٹریشن کروائی ہے؟ السلام علیکم میم. جی میم. جی وعلیکم السلام. آپ نے اسی نام سے کروائی ہے رجسٹریشن؟ جی میم. اچھا، پھر آپ کل کلاس میں موجود نہیں تھی؟ نو میم، آج میرا فرسٹ کلاس ہے. ٹھیک ہے، آپ نا اپنا انٹروڈکشن نا گروپ میں لکھ کے سینڈ کیجئے. ٹھیک ہے، جی میم. چلیے جزاک اللہ خیر. کلاس کو اینڈ کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ
इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।